की बेटी के लिए खुदावन की खास बरकत को, पाकों की गाइडेंस को मांग चुके हैं। हम खुदावन का शुक्र करेंगे। कलाम मुकद्दस में लिखा है, मैंने अपने आईन उनको दिए और अपने अहकाम उनको सिखाए कि इंसान उन पर अमल करने से जिंदा रहे। आमेन, प्रेज द लॉर्ड। और बेशक खुदावन का जिंदा पाक कलाम हमें खुदावन के अहकाम और खुदावन के आईन सिखाता है ताकि हम किस तरह से अपनी लाइफ को स्पेंड करें। हम खुदावन का शुक्र करते हैं। हम फायर ऑफ गॉड मिनिस्ट्री की जानिब से डेली स्काइप मीटिंग में आंटी ट्रीजा गौरी को वेलकम करते हैं कि वो आए और खुदावन के जिंदा पाक कलाम को खुदावन के लोगों तक पहुंचाएं। जी आंटी जी, मोस्ट वेलकम। गॉड ब्लेस यू। Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Dusaima. God bless you. Hallelujah. Praise the Lord. बाइबल मुकद्दस में से आज हम गिनती की किताब में से पढ़ेंगे। खूबसूरत कलाम आपके सामने पेश करूंगी। खुदावंद ने मुझे हिम्मत और ताकत दी है, कुव्वत दी है। खुदावंद का शुक्र करती हूँ और मैं ये खुदावंद का कलाम आपसे शेयर करूं। गिनती की किताब 12 चैप्टर 1 वर्स से पढ़ूंगी। और मूसा ने एक कुशी औरत से ब्याह कर लिया और कुशी औरत के सबब से जिसे मूसा ने ब्याह लिया था, मरियम और हारून उसकी बदगोई करने लगे। पाक कलाम के पढ़े जाने के वसीला से खुदावंद हम सबको बरकत बख्शे। आमीन। मरियम को सजा मिलती है। मरियम, ये वो मरियम है, मूसा की बहन, मूसा की बड़ी बहन। उसको खुदा सजा देता है। और एक मरियम हमारे यीशु की माँ है। वो मुकद्दस है, वो पाक है, क्योंकि फरिश्ते ने जब उसको पैगाम दिया था तो उसने कहा कि तू औरतों में मुबारक है। इसलिए यीशु की माँ मुबारक थी। और हमें यीशु की माँ का बहुत एहतराम, इज्जत से उसका नाम लेना चाहिए और इज्जत से उसको याद किया जाए, क्योंकि वो हमारे यीशु की माँ है। और एक मरियम वो थी, लाजर की बहन, जो खुदावंद का कलाम सुनती थी और यीशु को बहुत प्यार करती थी। दो बहनें थी, मार्था और मरियम। लेकिन मार्था जो है वो अपने घर के कामों में मसरूफ रहती थी, लेकिन मरियम जो थी वो खुदावंद का कलाम सुनती थी, यीशु की बातें सुनती थी। और आज हम उस मरियम का जिक्र करेंगे जो मूसा की बहन है। मरियम को सजा मिलती है। ये मरियम मूसा की बड़ी बहन थी। लावी के घराने के एक शख्स ने जाकर लावी की नस्ल की एक औरत से ब्याह किया। इसके जो माँ बाप थे, वो मम्मी, उसकी मम डैड, उनको दोनों एक ही कबीले के लोग थे, लावी खानदान से थे। वो औरत हामला हुई और उससे बेटा हुआ और वो बेटा मूसा था। उस वक्त मिस्र में इस्राएलियों पर बहुत जुल्म और सितम होता था। तब मिस्र में नया बादशाह आया और उसने देखा कि अपने लोगों से कहा, देखो इस्राएल हमसे ज्यादा हो गए हैं, क्योंकि इस्राएली कौम खुदा की कौम थी और खुदा ने इनको बहुत ब्लेस किया था। कलाम में लिखा है कि जब दूर से देखते थे तो जमीन नजर नहीं आती थी, इतने लोग थे, इतनी तादाद थी उनकी। और जब मिस्र में नया बादशाह आया तो वो भी घबरा गया और उसने देखा कि अपने लोगों से कहा, देखो इस्राएली हमसे ज्यादा हो गए हैं। वो बादशाह हिकमत से पेश आया, उसने बड़ी अक्लमंदी से, बड़ी होशियारी से ये काम किया और उनके जो भी लड़के पैदा होते थे उनको हम मरवा देंगे। उसने बादशाह ने एक कानून जारी किया, ऐलान किया कि जो लड़के पैदा होंगे उनको मार देंगे। इस तरह उनकी नस्ल जो है वो ज्यादा नहीं होगी, ज्यादा उनकी तादाद नहीं बढ़ेगी। उसने हुक्म जारी कर दिया और मिस्र के बादशाह ने इब्रानी
उसने यहाँ तक किया, मिस्र के बादशाह जो ने आया था, उसने इब्रानी दाइयों से ना उनको बुलाकर उनको बताया कि इब्रानी औरतें, तुम जब बच्चा जनाओगे उनका बच्चा, तो देख लेना, जब बेटा होगा तो उसको मार डालना, अगर बेटी हो तो वो जीती रखना, उसको नहीं मारना बेटी को। बेटा जो भी होगा, जैसे तुम्हें नजर आएगा कि ये बेटा है, और उसको मार देना। वो दाइयां जो है वो खुदावंद से डरती थी, सो उन्होंने मिस्र के बादशाह का हुक्म ना माना, बल्कि लड़कों को जीता छोड़ देती थी। उसी दौरान मूसा की पैदाइश हुई थी, बल्कि लड़कों को उसी दौरान मूसा की पैदाइश हुई है। उसे 3 महीने तक छुपा के रखा, ज्यादा देर तक छुपा ना सके, और एक टोकरा लिया, और टोकरे में उसको बच्चे को रखा और दरिया के किनारे झाव में छोड़ आई, और उसकी बहन दूर खड़ी रही ताकि उसे देखे कि क्या होता है, उस टोकरी के साथ क्या होता है, वो डूब जाती है या ऊपर ही रहेगी, इसलिए वो वहीं खड़ी रही। और उस वक्त फराउन की बेटी दरिया पर गुस्ल करने आई थी, और उसकी सहेलियां दरिया के किनारे किनारे टहलने लगी। उस वक्त टोकरा खोला तो लड़के को देखा, वो बच्चा रो रहा था, और उस पर रहम आया और कहने लगी, ये किसी इब्रानी का बच्चा है। उस वक्त उसकी बहन ने फराउन की बेटी से कहा, जाकर इब्रानी औरतों में एक दाई को मेरे पास बुला लाओ, जो मुझे मेरे पास बुला लो, ताकि वो इस बच्चे को दूध पिलाए। फराउन की बेटी ने कहा, जा। मरियम गई और बच्चे की माँ को बुला लाई। बच्चे की माँ मूसा की माँ को बुला लाई, अपनी माँ को बुला के ले आई, और फराउन की बेटी ने उसका नाम मूसा रखा। मूसा का मतलब पानी से निकला हुआ। ये कह कर रखा कि मैंने उसे पानी से निकाला है। मेरे अजीजों, खुदा ने मूसा को किस किस तरीके से बचा लिया। यहाँ पर हैरान कुन बात मिलती है, और खुदा ने मूसा को बहुत बड़ी खिदमत के लिए इस्तेमाल किया। बहुत बड़ी खिदमत थी। मिस्र से इस्राएलियों को लेके जाना, ये कोई छोटी बात नहीं थी। बहुत बड़ा काम था जो मूसा ने किया। ऐसा काम किसी नबी ने नहीं किया जो काम मूसा ने किया। और खुदा मूसा से बहुत प्यार करता था, और खुदा ने मूसा को बहुत बरकत दी थी और बहुत खिदमत भी दी थी। जैसे जैसे खुदा उससे बोलता था, उसको कहता था काम करने के लिए, इस तरह करना है, वो करना है, इधर लेके जाना है, अभी स्टॉप हो जाओ, अभी पानी नहीं है, पानी के लिए ये छड़ी मारो, पानी निकलेगा, लोग पिएंगे। इस तरह करके खुदा की वो आवाज को सुनता रहा, खुदावंद की बातों को मानता रहा, खुदा पर ईमान था उसका। खुदा का बहुत प्यारा नबी था। हजरत मूसा खुदावंद का बहुत ही प्यारा नबी था, और खुदा ने मूसा को बहुत बरकत दी। और एक हैरान कुन बात यह है कि एक ही जूते और एक ही सूट में 40 साल गुजर गए। मूसा के 40 साल भी वहां इसराइलियों के साथ रहे, बनी इसराइल के साथ रहे, और उनका एक ही ड्रेस था और एक ही जूता था, लेकिन वो टूटा नहीं। खुदा की कुदरत है ये। खुदा मूसा का चुना हुआ नबी था। खुदा ने उसको शुरू ही से चुन लिया था, और खुदा हजरत मूसा खुदा की आवाज को सुनता और उस पर अमल करता था।
عقل مندی سے چلتا رہا. یہوہ پاک اس سے باتیں کرتا تھا. خداوند اس سے بات کرتا تھا. ہر وقت پہاڑ پر جاتا تھا موسیٰ اور خداوند سے باتیں کرتا تھا. خداوند جو بھی اس کو جو ڈائریکشن دیتے تھے وہ اسی ڈائریکشن پر چلتا تھا. اور جب وہ خدا سے مل کر آتا تھا تو اس وقت اس کا چہرے پر نور چمکتا تھا. حضرت موسیٰ پر خداوند کا ابر چھایا رہتا تھا. حضرت موسیٰ نے جب ایک کشی عورت سے شادی کر لی تو مریم موسیٰ کی بہن جو تھی اور بھائی ہارون اس کی بدگوئی کرنے لگے. جب موسیٰ نے شادی کر لی تو اس کے بہن بھائی اس سے ناراض ہو گئے اور کہنے لگے کیا خداوند نے موسیٰ ہی سے باتیں کی ہیں. تو اس کے جیلسی ہو گئی ان سے اپنے بھائی موسیٰ سے. اس کی بدگوئی کرنے لگے اور کہنے لگے کہ خدا ہم سے تو باتیں نہیں کرتا, کیا اسی سے یہ باتیں کرتا ہے. خداوند نے سنا اور خداوند کو بہت غصہ آیا. خداوند نے ان کی آواز کو سنا, ان کے غصے کو سنا اور خداوند کہتا ہے کہ موسیٰ جو ہے وہ روئے زمین پر سب آدمیوں سے زیادہ حلیم ہے. اور خداوند نے جب یہ باتیں سنی تو خداوند مریم کی باتوں سے ناراض ہوا, ان کی باتوں سے ناراض ہو گیا. اور اگر تم میں کوئی بنی نبی ہو تو میں اسے رویا میں دکھائی دوں گا. اور خداوند کہنے لگا اگر تم میں کوئی نبی ہے, کوئی اس قابل ہے جو میرے قابل ہے, تو میں اسے رویا میں دکھائی دوں گا اور خام میں اسے باتیں کروں گا, بلکہ روبرو باتیں کروں گا. خدا کا غضب ان پر بھڑکا اور ابر چلا گیا اور اس وقت ابر خیمے کے اوپر سے ہٹ گیا اور مریم کوڑ سے برف کی مانند سفید ہو گئی. یہ تھی مریم کی سزا. یہ مریم کو سزا ملی تھی. وہ کوڑ میں مبتلا ہو گئی تھی, کوڑ کی بیماری اس کو لگ گئی تھی کیونکہ اس نے ایک نبی اس کا بے شک اس کا بھائی تھا, لیکن وہ خدا کا نبی تھا, خدا کا پیارا نبی تھا. اس نے اس کے خلاف بات کی تھی. خداوند کو یہ باتیں اس کی پسند نہیں آئی اور وہ ایک کوڑ میں بیماری میں مبتلا ہو گئی. تب ہارون موسیٰ سے کہنے لگا اے میرے مالک اس گناہ کو معاف کر دو, ہم سے نادانی ہوئی ہے اور ہم نے خطا کی ہے. ہارون بھی مریم کے ساتھ تھا, لیکن ہارون نے بات نہ کی, اس کی بہن نے کی ہے اور اس کو سزا ملی ہے. لیکن ہارون اپنے بھائی سے بھی کہتا ہے کہ ہمیں معاف کر دے, ہم سے غلطی ہو گئی ہے, ہم سے خطا ہو گئی ہے. اس وقت موسیٰ نے خداوند سے فریاد کی. اس وقت موسیٰ نے خداوند سے فریاد کی, دعا کی کہ اے خدا میں تیری منت کرتا ہوں اسے شفا دے. کتنی وہ مریم جو ہے اس وقت مشکل میں ہوگی جب کوڑ کی بیماری, بہت چھوت کی بیماری ہے, کوئی ان کے قریب نہیں جاتا. کس طرح اس کو کھانا ملتا ہوگا, کس طرح وہ اپنا ٹائم پاس کرتی ہوگی, دوسرے اس سے نفرت کرتے ہوں گے. لیکن اس وقت خداوند کے بندہ نے, حضرت موسیٰ نے خداوند سے دعا کی, خداوند سے منت کی اور کہا کہ اس کو شفا دے دے, میری بہن کو شفا دے دے. 7 دن تک کوڑ میں رہی اور 7 دن تک لشکرگاہ کے باہر بند رہی. خدا نے موسیٰ کی دعا کو سنا اور مریم نے کوڑ سے شفا پائی. میرے عزیزو, یہ اس کو سزا ملی تھی.
حالانکہ اس نے اپنے بھائی کے خلاف کوئی بات کی تھی، لیکن وہ سمجھتی نہیں تھی کہ یہ خداوند کا بندہ ہے، یہ نبی ہے، یہ خداوند کا خاص پروفٹ ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، بہت ضروری ہے کہ مقدس لوگوں کی عزت کرے، جو پاک لوگ ہیں، جو خداوند کی خدمت کرتے ہیں، جو خداوند کے ساتھ چلتے ہیں، ان کے خلاف ہم کوئی بات نہ کریں۔ اگر وہ کوئی غلطی کرتے ہیں تو ہمیں ان کے بارے میں نہیں کہنا کچھ بھی، ان کو نہیں ہم نے کچھ کہنا، ان کے بارے میں ہم نے بدگوئی نہیں کرنی، ہم نے کسی اور سے بھی ان کا تذکرہ نہیں کرنا۔ ہمیں ان باتوں کا بہت خیال رکھنا ہے۔ خدا نے حضرت موسیٰ سے بہت بڑا کام لینا تھا، کس طریقے سے خدا نے اسے سنبھالا۔ اس لیے کبھی بھی خدا کے لوگوں اور خدا کے خادمین کے خلاف نہ بولے۔ یہ بہت سمجھنے والی بات ہے۔ آج دنیا میں یہی ہو رہا ہے۔ اگر کوئی خادم خدا کو جانتا ہے، پروفیسی کرتا ہے، جو پروفیسی کرتے ہیں ان کی پوری ہوتی ہے، وہ سچے خداوند کے خادم ہوتے ہیں۔ ابھی ہم نے یہاں پہ پڑھا ہے کہ خداوند نے بتایا ہے، کیا تم اسے رویا میں دکھائی دوں گا؟ جو میرے نبی ہیں میں ان کو رویا میں دکھائی دوں گا، خواب میں اس سے باتیں کروں گا، بلکہ روبرو باتیں کروں گا۔ یہ خداوند کے لوگوں کی پہچان ہے، یہ خداوند کے خادموں کی پہچان ہے۔ اس لیے خداوند کے خادموں کو ہم کچھ بھی نہ بولے، ہمارا کوئی حق نہیں ہے، ہمارا کوئی رائٹ نہیں ہے۔ ہمارا خداوند سب کچھ کرنے والا ہے۔ وہ مریم کی ایک جملہ، دو جملے، جتنے بھی اس نے ورڈ بولے ہوں گے، خداوند نے کیسے سنے ہیں، اور اس کا جواب ان کو ملا ہے، اس کی پنش ملی ہے ان کو۔ تو اس لیے ہمارے منہ سے جو الفاظ نکلتے ہیں، ہم ان کو سوچ سمجھ کر نکالیں، اور کسی خادم پاسٹر کے بارے میں ہمیں کچھ نہیں کہنا۔ ہم کچھ نہیں کون ہوتے ہیں کچھ کہنے والے؟ ہمیں ایسی باتوں سے پرہیز کرنا ہے، اور ہمیں اپنے پاسٹر صاحبان کی عزت کرنی ہے۔ عبرانیوں 3:7 میں لکھا ہے، جو تمہارے پیشوا تھے اور جنہوں نے تمہیں خدا کا کلام سنایا، انہیں یاد رکھو اور ان کی زندگی کے انجام پر غور کر کے ان جیسے ایماندار بن جاؤ۔ اپنے پیشوا، اپنے پاسٹر صاحبان کو، جو ہمارے لیے شفاعت کرتے ہیں، ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، ہم ان کو فالو کریں۔ جیسے وہ ایماندار ہیں، اس طرح ہم بھی ایماندار بن جائیں۔ ایمانداری کا ہونا، اچھا انسان، خدا کی نظر میں اچھا بننا بہت ضروری ہے۔ اور ہم ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہم کسی کی بھی عیب جوئی نہ کریں، کسی خادم کی عیب جوئی نہ کریں، کیونکہ یہ خداوند کا حکم ہے۔ اب یہ بار بار میں یہ بات نہیں دہراؤں گی، کیونکہ یہ پنش مریم کو اسی لیے ملی تھی کہ اس نے عیب جوئی کی تھی، اس نے جھوٹ بولا، اس کے خلاف باتیں کی تھی اپنے بھائی کے موسیٰ کے بارے میں۔ لیکن ہمیں یہ بہت بڑی، ہمیں بھی یہ نصیحت ملتی ہے، ہم اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیں اور غور کریں اور اس پر عمل کریں۔ ہمیشہ دعا کریں اور کہیں کہ اے میرے خدا، میں تیرے کلام کو مانتا رہوں اور میری آنکھیں کھول دے، اور خداوند تو ہمیں معاف کر۔ اپنے پاسٹر صاحبان کا احترام کریں، کیونکہ وہ ہمیں
खुदा का कलाम सुनाते हैं, कलाम के भेद की बातें बताते हैं, हमारे लिए दुआएं मांगते हैं, हमारी शफायत करते हैं। इसलिए हमें खुदावंद में मसरूर रहना है और अपने खुदावंद की तरफ अपना दिल लगाएं, क्योंकि वही हमारा खुदावंद है। और खुदावंद का गजब जब भड़कता है तो वो उसमें किसी को खुदावंद माफ नहीं करता। इसलिए जो बाइबल मुकद्दस में बातें हैं, हमें उन पर गौर करना है, क्योंकि खुदावंद आज भी वही खुदावंद है। आज और अब तक खुदा यकसा खुदा है, हम सब के साथ है। वो हम सब की दुआओं को वो सुनता है और जवाब देता है, बल्कि वो हमारे दिल की बातों को भी जान लेता है। अगर हमारे दिल में किसी के लिए बदगोई होती है, कोई ऐसी बात होती है, नफरत होती है, तो वो जान लेता है। इसलिए मेरे अजीजों, हमें अपने दिलों को पाक करना है, हमें अपने आप को पाक करना है और हमें खुदावंद की आवाज को सुनना है। मूसा की स्टोरी तो बहुत बड़ी है, लेकिन मैं आप लोगों को मुख्तसर मैंने बताया है कि खुदावंद देखें किस तरह खुदावंद अपने लोगों की तरफदारी करता है, कि खुदावंद के लोगों को कोई और कुछ ना बोले। और हमारा ये फर्ज है कि हमें ऐसी बातों पे गौर करना है और हमें अपने खादमीन का ख्याल रखना है, हम उनके खिलाफ कोई बात ना करें, क्योंकि ये बाइबल मुकद्दस में मरकूम है। अभी इसीलिए उसको पनिश मिली थी मरियम को, क्योंकि उसने उसके खिलाफ उसकी बुराई की थी। तो इसलिए खुदावंद, मुझे उम्मीद है कि इस कलाम के वसीला से हम सब में बरकत पाई है, और खुदावंद इस कलाम के वसीला से और हमें आगे बढ़ने का फजल दे, और इसी तरह खुदावंद में हम बढ़ते चले जाएं। कलाम के वसीला